अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है बहन भाइयों, ठीक हो? दुआ करता हूँ कि आप ठीक होगे, खैर खैरियत से होगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और आप लोग भी बहुत सारी दुआएं किया कीजिए। तो चलो करते हैं वीडियो का आगाज़। तो एक शेख साहब से मिलने के लिए उनका एक बड़ा ही प्यारा दोस्त गया। वो कहते हैं कि यार, मुझे अक्सर करके लोग कहा करते थे कि जो शेख होते हैं ना, वो बड़े ही कंजूस होते हैं, बड़े ही कंजूस होते हैं। तो बोला मेरा दिल मानता था नहीं था इस बात को कि नहीं यार, शेख भी तो इंसान है, क्या कंजूसी कर सकते हैं, क्या कर लेंगे ज़्यादा से ज़्यादा। लेकिन कह रहा एक दिन ऐसा इत्तेफाक हुआ कि मैं अपने एक शेख साहब दोस्त के घर के करीब से गुजरा तो मुझे ध्यान आया कि यार, ये तो मेरे दोस्त का घर है, चलो क्यों ना इससे मुलाकात कर ली जाए। तो उस वक्त तकरीबन कोई 11 से 11:30 का टाइम हो रहा था। तो दोपहर के खाने का टाइम भी करीब था। तो सोचा कि क्यों ना इस घर से खाना भी खा लूँगा, दोस्त को भी मिल लूँगा। लोग वैसे भी कहते हैं कि शेख तो बड़े कंजूस होते हैं, तो चलो मैं आज इसको आजमाता हूँ। दरवाज़ा खड़काया तो जब शेख साहब बाहर निकले तो अपने दोस्त को देखकर हैरान हो गए। खुशी पे एक अजीब सी चमक आ गई। जब चमक आई तो साथ ही थोड़ी सी मायूसी भी आ गई और फिर दोबारा हंसने लगे और दोस्त को झप्पी डाल ली। अब यार, बड़े दिनों बाद जब मिलते हैं तो खुशी तो होती है ना। तो वो कहने लगा यार, इधर किधर? बोला बस मैं इधर से गुजर रहा था तो सोचा आपसे मुलाकात कर ली जाए। बोला हाँ ठीक, अच्छी बात की, तुम तो आ गए। अंदर ले गया, बिठाया, पूछा क्या खाओगे क्या पियोगे। उन्होंने कहा ज़्यादा तो कुछ नहीं, बस फ़िलहाल तो तुम कुछ पीने के लिए मंगा लो, फिर दोपहर करीब आ रही है तो खाना खाएंगे इंशाल्लाह दोनों दोस्त मिलकर। शेख साहब ने कहा हाँ जी बिल्कुल, क्यों नहीं। शेख साहब ने अपने बेटे को बुलाया और 500 का नोट निकाल कर उसको दिया और कहने लगा देखो, ये मेरा दोस्त है, बड़ी दूर से आया है, गोश्त लेकर आओ। और देखो, कसाई बड़े चालाक होते हैं, ज़रा ध्यान से हैं, कोई कसाई तुम्हें पागल ना बनाए, उनकी होशियारों को समझते हुए ज़रा गोश्त लेना। उनने कहा अब्बू तुम बेफिक्र हो जाओ, मैं बस यूं गया और यूं आया। अब शेख साहब ने अपने बेटे को 500 रुपये देकर रवाना किए कि जाकर गोश्त लेकर आओ। तो जब वो दरवाजे के करीब पहुंचे तो शेख साहब ने पीछे से आवाज़ दी रुक जाओ। उठा अपने दोस्त के पास से और बेटे के पास जाकर कहने लगा कुछ थोड़े से पैसे बचा कर रहे ना, सारे लगा ना देना। बेटे ने कहा जी ठीक है। बेटा रवाना हो गए, ये वापस आए, शेख साहब अपने दोस्त के पास आकर बैठ गए। अब शेख साहब का जो बेटा था वो गया कसाई के पास और जाके कहने लगा कि जी गोश्त है। उन्होंने कहा हाँ, बड़ा गोश्त, ये देखो कितना गोश्त ही गोश्त पड़ा है। उन्होंने कहा भाई गोश्त मुझे चाहिए, मेरे अब्बू का दोस्त आया बड़ी दूर से। तो अब्बू ने कहा कि गोश्त बड़ा ज़बरदस्त है। उन्होंने कहा बेटा तू बेफिक्र हो जा, गोश्त मेरे पास बहुत ज़बरदस्त है, ऐसा गोश्त है जैसे मक्खन। जब शेख साहब के बेटे ने ये बात सुनी कि मक्खन, कहने लगा हाँ, गोश्त लेकर जाओगे तो ऐसे लगेगा जैसे मक्खन लेकर जा रहे हो। शेख साहब के बेटे ने कहा कि अगर ऐसा लगना है कि गोश्त नहीं ये मक्खन है तो फिर मैं मक्खन ही क्यों ना लेकर चला जाऊं। वालिद साहब भी खुश हो जाएंगे, उनके दोस्त भी खुश हो जाएंगे। उन्होंने कहा भाई मैंने गोश्त नहीं लेना। उन्होंने कहा क्यों? उन्होंने बोला बस अगर गोश्त मक्खन जैसा लगेगा तो फिर मैं मक्खन क्यों ना लेकर जाऊं। अब शेख साहब का बेटा जो था वो दूध दही की दुकान पे पहुंच गया और कहने लगा भाई मक्खन है? उन्होंने कहा हाँ मक्खन बहुत। उन्होंने कहा देख भाई मेरी बात सुन ले, मेरे अब्बू का दोस्त आया बहुत दूर से, तो मुझे उनके लिए मक्खन लेकर जाना है, तो मक्खन खालिश होना चाहिए। उन्होंने कहा मक्खन बेटा मैं तुझे ऐसे दूंगा, ऐसा ज़बरदस्त कि जैसे शहद। उसने बोला शहद? उन्होंने कहा हाँ, शहद की तरह मीठा, ज़बरदस्त मक्खन है हमारे पास। शेख साहब के बेटे ने सोचा कि अगर शहद जैसा मक्खन लेकर जाना है तो फिर शहद क्यों ना लेकर जाऊं, फिर मक्खन क्यों लेकर जाना है, शहद ही लेकर जाऊंगा ताकि वालिद साहब भी खुश हो जाए और उनका दोस्त भी। बोला भाई मैंने मक्खन नहीं लेना है, बस अब मैंने गोश्त, अब मैंने शहद लेना है। अब पहुंच गया शहद की दुकान पे। हमारे पाकिस्तान के अंदर मरहबा वालों का शहद बहुत मशहूर है। वैसे तो बहुत सारी कंपनियां हैं, नेशनल की भी है और भी बहुत सी हैं, लेकिन
مرحبا یہاں پر مشہور ہے. مرحبا کی دکان میں چلا گیا اور کہنے لگا بھائی مجھے شہد چاہیے. انہوں نے کہا جی بالکل مل جائے گا شیخ صاحب, کتنا چاہیے؟ انہوں نے بولا دیکھو میرے والد صاحب کا دوست آیا بہت دور سے, تو شہد میں لے کے جانا چاہتا ہوں خالص اچھا شہد. وہ کہنے لگے ہاں ہمارے پاس شہد بہت زبردست ہے, بالکل خالص چمکتا ہوا, ایسے جیسے بالکل پانی, پانی کی طرح سفید چمکتا ہوا. شیخ صاحب کے بیٹے نے کہا اگر میں نے پانی کی طرح لے کر جانا ہے شہد, تو پھر شہد لے جانے کا کیا مقصد بنتا ہے؟ پھر پانی ہی کیوں نہ لے کر جاؤں؟ چلو والد صاحب بھی خوش ہو جائیں گے اور ان کا دوست بھی. اب وہ چلا گیا, نکل گیا دکان سے. دکاندار نے کہا شہد نہیں لینا؟ بولے نہیں, اگر پانی جیسا شہد لینا ہے تو پھر پانی کیوں نہ لے کر جاؤں. اب چلا گیا نیسلے کی دکان میں. نیسلے کی دکان میں جا کر دیکھا تو نیسلے کی چاروں طرف سے بوتلیں ہر قسم کی پڑی ہیں, چھوٹی بھی بڑی بھی, لیٹر, 1.25 لیٹر, ہاف لیٹر. دیکھ رہا ہے. دکاندار نے کہا ہاں شیخ صاحب کیا چاہیے؟ بولا یار پانی چاہیے مجھے, اچھی والی بوتل چاہیے, خالص بوتل چاہیے, ملے گی؟ بولا ہاں نیسلے کی خالص بوتلیں زبردست, یہ پانی پیو گے تو تمہیں ایسا لگے گا جیسے تم نے ٹھنڈی کھوئی کا پانی پی لیا ہے. بولا ٹھنڈی کھوئی کا پانی؟ ہاں ایسا خالص پانی ہے یہ. شیخ صاحب کے بیٹے نے کہا کہ ٹھنڈی کھوئی تو ہمارے گھر میں لگی ہوئی ہے, تو پھر یہ پانی لے جا کر پیسوں سے اور مزے لینے ہم نے اپنے گھر کی ٹھنڈی کھوئی کے پانی کے, تو پھر میں یہ پانی کیوں لے کر جاؤں؟ پھر میں وہی پانی کیوں نہ پلاؤں اپنے ابو کو اور ان کے دوست کو؟ میرا ابو بھی خوش ہو جائے گا اور ان کا دوست بھی. اب یہ نکلے تھے گوشت لینے کے لیے, تو بس گھر سے نکلا ہوا یہ شیخ صاحب کا بیٹا واپس آ گیا گھر. 500 کا نوٹ اس کے ہاتھ میں. جب شیخ صاحب نے بیٹے کو دیکھا کہ خالی ہاتھ آیا تو کہنے لگا پتر کی ہویا, تو گوشت لینے گیا تھا. ہونے والا چور بابا, سب چیزوں سے اچھا تو ہماری کھوئی کا ٹھنڈا پانی ہے. میں نے ہر چیز دیکھی ہے لیکن بات مکتی ہمارے کھوئی کے پانی پہ ہے. ایک تو کنویں ہوتے تھے نا پہلے زمانے میں, بڑے بڑے کنویں ہوا کرتے تھے. پھر گھروں کے اندر لوگوں نے ایک چھوٹی چھوٹی کنویں بنا رکھی تھی, چھوٹے کنویں جن کو کھوئی کہا جاتا تھا. پھر وہ لوگ محلے والے وہاں سے پانی بھرتے تھے. تو جس وقت شیخ صاحب کے دوست نے اس کی یہ ساری باتیں سنی تو اٹھ کر کھڑے ہو گئے اور کہہ گئے یار میں چاہ رہا ہوں بس. انہوں نے کہا نہیں یار تو آئے ہیں تو بیٹھ اسی کو پانی پی کھودا ٹھنڈا کو روٹی کھاؤ. نے کہا بس بہت کچھ کھا لیا شیخ صاحب, اب مجھے اجازت دو. تو بس یہی نصیحت ہے کہ انسان کو سوچ وچار کرنی چاہیے اور سوچ وچار سے ہی انسان آگے بڑھتا ہے. تو بات ساری کی ساری جا کر ختم ہوتی ہے پھر کس پر؟ پانی پر. اکثر سنا ہے نا آپ نے کہ زندگی پانی کا برور ہے. ہاں جی, تو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کرنا. ملیں گے اگلی ویڈیو میں, جب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا, دعاؤں میں مجھے یاد رکھنا. خدا حافظ.